हुकूमती इत्तेहाद की तरफ से पीपल्स पार्टी के रहनुमा और साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी बिला मुकाबला चेयरमैन सेनेट और मुस्लिम लीग नून के सरदार सईदाल खान नासिर बिला मुकाबला डेप्यूटी चेयरमैन मुंतखब हो गए हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी नवे चेयरमैन सेनेट हैं। इससे पहले हबीबुल्लाह खान, फारूक इचनाइक, नैयर बुखारी, रज़ा रब्बानी ऐसे चेयरमैन सेनेट रहे जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से था। यूसुफ रज़ा गिलानी पहले ऐसे चेयरमैन सेनेट होंगे जो मुंतखब वज़ीर आज़म भी रहे और जिन्हें अदालत ने नाअहल करार दिया। अब गिलानी कैसे चेयरमैन सेनेट साबित होंगे, इसका फैसला तो 3 साल बाद लिखी जाने वाली तारीख ही करेगी। आज चेयरमैन सेनेट के इंतखाब में अपोजिशन की बड़ी जमात PTI ने बाइकआउट किया और इजलास को गैर कानूनी करार दिया। चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के इंतखाबात मार्च 2018 से ही मुतनाज़ समझे जा रहे हैं। 18 में मुस्लिम लीग नून के 34 अरकान थे, जबकि हलीफ जमातों में पख्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी के 5, नेशनल पार्टी के 5, JUI फेज 4, मुस्लिम लीग फंक्शनल और ANP का एक रुकन के साथ ये तादाद 50 बनती थी। जबकि पीपल्स पार्टी के 20, तहरीक इंसाफ के 12, बलोचिस्तान आज़ाद ग्रुप 6, BNP मेंगल 1, जमात इस्लामी 2, फाटा 4 समेत दीगर हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद का साथ दे रहे थे। मगर 12 मार्च 2018 को हैरान कुन तौर पर PTI और पीपल्स पार्टी की हिमायत याफ्ता सादिक संजरानी 57 वोट के साथ चेयरमैन और सलीम मांडवी वाला 54 वोट लेकर डेप्टी चेयरमैन बन गए। यूं नून लीग के इत्तेहादी इशारा मिलने पर उससे हाथ कर गए। सेनेट में अगस्त 2019 में भी उस वक्त शर्मनाक तारीख रकम हुई जब सादिक संजरानी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश की गई तो अपोजिशन के 64 अरकान ने नशस्तों पर खड़े होकर तहरीक के हक में राय दी, मगर खुफिया राय शुमारी के दौरान उनकी तादाद 50 रह गई। तहरीक की कामयाबी के लिए 103 के ऐवान में 53 वोटों की जरूरत थी, ताहम तहरीक अदम एतमाद के हक में 50 वोट डाले गए। यूं 14 सेनेट सीट्स की तरफ से चंद मिनट में ही ढिठाई के साथ ज़मीर फरोशी की गई। इसी तरह मार्च 2021 में चेयरमैन सेनेट के इंतखाबात के मौके पर सादिक संजरानी को 48 वोट हासिल हुए, मगर यूसुफ रज़ा गिलानी के 8 वोट मुस्तरद कर दिए गए और वो 42 वोट लेकर चेयरमैन का इंतखाब हार गए। अब आज यूसुफ रज़ा गिलानी बिला मुकाबला चेयरमैन सेनेट मुंतखब हुए हैं। इस हवाले से बात खुशाइंद है कि KP के 11 सेनेटर्स के इंतखाबात न होने के बावजूद यूसुफ रज़ा गिलानी के पास चेयरमैन सेनेट बनने की नंबर गेम पूरी थी। ऐसे में बड़ा सवाल यही है कि क्या यूसुफ रज़ा गिलानी की चेयरमैनशिप के दौरान ऐवान बाला का यह इदारा भरपूर तरीके से अपने आइनी फ़राइज़ पूरे कर पाएगा। इसी पर पैनल से गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ हैं हसन निसार, शहजाद चौधरी, अबसार आलम और इफ्तिखार अहमद। प्रोग्राम का सवाल, साबिक मुंतखब वज़ीर आज़म, साबिक स्पीकर कौमी असम्बली यूसुफ रज़ा गिलानी बिला मुकाबला चेयरमैन सेनेट मुंतखब। चेयरमैन सेनेट सेनेटर्स की अक्सरियती सोच का आकाश, क्या सेनेट एहसन तरीके से अपना आइनी किरदार अदा करेगा? इफ्तिखार साहब, कितना फंक्शनल हो पाएगा सेनेट? एक किरदार है, चाहे सिंबॉलिकली कहें, कानून साजी से लेके करारदाद किसी मामले पर लेकर आना, ह्यूमन राइट्स के मामला तो या बहुत से ऐसे मामला, सेनेट की एक स्टैंडिंग है, साबित करेगा आने वाले अरसे में? बिल्कुल आप सही कह रहे हो। मासिवाए कि ये वोटिंग जो है बजट के हवाले से, बाकी सारे इख्तियारात इनके पास हैं। बाकी बहुत सारी चीज़ें ये ज़ेर बहस ला सकते हैं और मूव कर सकते हैं। कोई आदमी चाहे तरमीम करना चाहे वो भी मूव हो सकती हैं। बाकी तमाम जो कुछ आप कौमी असम्बली में कर सकते हैं यहाँ भी करेंगे। ये जो कॉन्टीन्यूटी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, ये बहुत मुस्बत है। और जो रवैया उन दोस्तों का जिन्होंने बाइकआउट किया, उनका वही रवैया है जो उन्होंने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद असम्बली की नशस्तें खाली करके किया। वो सिर्फ वो जमहूरियत चाहते हैं, उस हद तक जमहूरियत के हामी हैं जो उनको सूट करती हो। हालांकि अपोजिशन में बैठ के अपोज करना हुकूमत को, ये भी जमहूरियत का बड़ा अहम हिस्सा है। और अगर हम बड़े आराम से जज्बाती हुए बग़ैर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से लेके आज तक की सारी अगर सियासी जो कारगुजारी है सब सियासी पार्टियों को गौर करें तो इसमें उन दोस्तों को नाकामी हुई है जो बाइकाट में बिलीव करते हैं। अब ये देखने कितने मज़े की बात है, आपने सेनेट के इलेक्शनों में हिस्सा लिया, आपने उम्मीदवार खड़े किए, आप वहाँ पे बिला मुकाबला मुंतखब भी हुए। पंजाब में तो जो इनके उम्मीदवार है बिला मुकाबले मुंतखब हुए, वो ठीक था, यानी वो आपको मंजूर है। और जहाँ नहीं आप समझते वो आपको मंजूर नहीं है, ये रवैया गलत है। और इस रवैये की मौजूदगी में मैं समझता हूँ पाकिस्तान का पार्लिमानी निज़ाम जो है वो ख़तरे में है, क्योंकि एक तरफ़ा पार्लिमानी निज़ाम चल नहीं सकता, इसमें संजीदगी की ज़रूरत है। और सेनेट का जो आज का इलेक्शन है, एक बात तो ये साबित कर गया कि मैं जो 6 महीने से कह रहा था, 6 महीने पहले से,
کہ پاکستان میں انتخابات ہوں گے کیونکہ پاکستان میں سینٹ کو مکمل ہونا ہے اور آج سینٹ مکمل ہوگی، سو تمام پروسیس جو ریکوائر تھا پارلیمانی جمہوریت میں وہ ہو گیا۔ اب سوال ہے کہ اس میں رول کس کا کیا ہے؟ میں توقع کرتا ہوں کہ اپوزیشن وہ رول پلے کرے گی جو اس کا حق بنتا ہے، کیونکہ یہی ان سے ریکوائر ہے۔ ان کے ووٹرز نے اگر ان کو ووٹ ڈالا ہے تو اسی لیے ڈالا ہے نا کہ وہ ان کے جذبات کی عکاسی کریں گے، ان کے امنگوں کی نمائندگی کریں گے، غربت کے خاتمے پہ ڈیبیٹ کو کیا جنم ہمارا دیں گے۔ سیاستدان اس میچورٹی کے لیول پر پہنچ گیا ہے؟ ابھی آپ نے خود پک اینڈ چوز کی بات کر دی نا کہ سوٹ کرتا ہے تو آپ چلے جائیں، نہ سوٹ کرے تو آپ تو یہ تو غلط، یہ تو دیکھ رہے ہیں نا، یہ تو حقیقت ہے جو سینٹ بات تو ایسی جگہ ہے جہاں پہ میچورٹی کہیں نہ کہیں بڑی میچورٹی دیکھیں نا، سینٹ تو وہ ہے، دیکھیں یہاں پہ وہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے جو وفاق کی ڈیبیٹ ہے، اور وفاق کی ڈیبیٹ ہے کہ غربت کا خاتمہ، خط غربت سے نیچے جانے والوں کو کیسے زندگی کی خواہش جو ہے وہ پوری کی جائے۔ وہاں پہ کوئی ڈیبیٹ ہی ہوگی نا، کوئی قانون سازی کریں گے نا کہ جو موجودہ قوانین ہیں ان میں جو سکم ہے جس کی بنا پہ ہم غربت کو ختم نہیں کر سکتے، تو آئیں ایسے قوانین لے کے آئیں، اور سینٹ ان کے پاس، اور پھر پارلیمنٹ میں بھی ہیں، قومی اسمبلی میں بھی ان کی بہت بھاری تعداد موجود ہے۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ ان کی ذمہ داری زیادہ ہے نظام کو کامیاب کرنے کے لیے اور ڈیلیور کرنے کے لیے۔ یہ صرف حکومت کا کام نہیں ہوتا یا برسر اقتدار پارٹی کا کام نہیں ہوتا کہ وہ ڈیلیور کرے، اس ڈیلیورنس میں اپوزیشن کو کردار ادا کرنا ہے، اور سینٹ کے آج کے الیکشن میں جو رویہ ان کا ہے اس پہ ان کو غور کرنا چاہیے۔ ایسے رویے سے معاملات آگے نہیں جائیں گے اور عوام کو فائدہ نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے حسن نثار صاحب، کیا سینٹ ایسن طریقے سے فنکشن کر پائے گا؟ کیا میچورٹی نظر آئے گی، سنجیدگی دکھے گی ہمیں سیاستدانوں کی وہاں؟ سب سے پہلے تو جی آپ کو مبارک ہو، آپ نے اپنے انٹرو میں جو ڈھٹائی کے ساتھ ضمیر فروشی کا حوالہ دیا اس کا جواب نہیں۔ تھینک یو ویری مچ، اس سے بہت کچھ سمجھ آتا ہے۔ اچھا، باقی رہ گیا آپ کا سوال، تو چشم بدور ہمارے ہاں جیسے باقی سب کچھ روز اول سے باقی سب کچھ آئینی انداز میں چلتا ہے، چلتا آ رہا ہے، تو امید کی جا سکتی ہے، بلکہ یقین سے کہا جا سکتا ہے کہ ہم باکردار لوگوں کا جو سینٹ ہے ایک آئینی ادارہ ہے، وہ آئینی کردار ادا کرے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔ جی بالکل، زندہ قوم، اسلامی جمہوریہ پاکستان، آئین، مقدس، تقدس، یہ وہ تو ظاہر ہے۔ سر، سینٹ کے انگلیوں پہ گنے جانے والے لوگ ہیں، کیا وہ سنجیدگی کا مظاہرہ کریں گے جو کہ کرنی چاہیے، اس میچورٹی کا مظاہرہ کریں گے؟ یہ ایک ایوان بالا ہے، لوگ دیکھتے ہیں اس کی طرف، اور وہیں سے سب کچھ نیچے ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ اس کا جاتا ہے۔ بات وہی ہے جو میرے نزدیک جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ اخلاقیات کا ہے، اور چونکہ آپ اخلاقیات کی بلند ترین سطح پہ آپریٹ کرنے والی قوم ہیں، اور جیسا میں ہوں، میرے رہنما مجھ سے 10 قدم آگے ہیں، میری ہر گندگی، غلاظت یا پاکیزگی کے حوالے سے، تو جیسے حکمران ہوں، لوگ ہوں، ویسے حکمران ان پہ مسلط کر دیے جاتے ہیں، اور وہ بڑھ چڑھ کے ہوتے ہیں۔ ٹھیک، میں اگر گھٹیا ہوں، وہ گھٹیا ترین ہوں گے، تو ماشاءاللہ تو آئینی ہوتا ہے نا، صحیح ہوگا۔ بس ٹھیک، میں نے کہہ دیا نا، جی یقین ہے آپ مجھے، سے میں ہمیشہ کی طرح اس بار بھی بالکل آپ ٹھیک سے ہو۔ میں سوال کرنے کی ضرورت تو نہیں کرتا، لیکن اس کے باوجود ایک سوال ضرور کروں گا۔ یہ آخری فکرہ آپ نے کہا ہے، اس میں آپ عوام کو کہاں رکھتے ہیں اور سینٹ کے اراکین کو کہاں رکھتے ہیں؟ جہاں میں نے اپنے آپ کو رکھا ہے وہاں میں عوام کو رکھتا ہوں، اور سینٹ کے اراکین کو؟ اس کو 1 کروڑ سے ضرب دے لو، وہ آپ کی رولنگ ایلیٹ ہے۔ 1 کروڑ سے؟ چلیں ٹھیک ہو چل گیا۔ ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہم سارے ایک جیسے